उसकी बीवी ईमानवारी है
और उसके ईमान के मुकाबला में फिरौन कभी भी ठहर नहीं सका। अब उम्मीद है मुंतखी है और लेकिन अपने शोहर से अफजल। इसी तरह बेशुमार औरतें हैं जो हैं औरतें लेकिन अपने किरदार की वजह से, अपनी इबादत की वजह से मर्दों से बहुत ज़्यादा, मर्दों से बहुत ज़्यादा। एक हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलाम खातून है, गुलाम खातून से मुराद है आप उम्मत की नेक बीवी सारे बीवी, उनका नाम है मारिया अबिया, मारिया अबिया। और दूसरी बात में उनका नाम राबिया अबिया, राबिया अबिया। इतनी नेक खातून है, इतनी सारे खातून है, इनका काम ये होता था कि उन्होंने हर रोज 1000 कदम पढ़ने होते थे और आज 1000 कदम पढ़ना ये बड़ा मुश्किल काम है। मैं अपने वालिद गिरामी का एक वाक्य सुनाता हूँ। फरमाती है कि मैं जिस साल हज में था ना, तो आग लग गई वहाँ अरफात के दौरान मीना में और बड़े खेमे में। फरमाती है मैं जिस खेमे में था उसके इस तरफ भी आग लगी हुई थी, इस तरफ भी आग लगी हुई, ऊपर कुछ लोहा होने की वजह से वो खेमा बच गया। तो जो मेरे साथ मेरा साथी था वो कहने लगा, या अल्लाह अगर तूने आज मुझे बचा लिया ना तो 1,00,000 नफर होना होगा। वालिद गिरामी फरमाते हैं मैंने उसको कहा थोड़े घर के पढ़ जाता है, 1,00,000 ही पढ़ सकता हूँ। कहने लगा या अल्लाह तूने बचा लिया ना तो 1,000 कदम होगा। आपने घुमाया 1,000 भी ज़्यादा थोड़े कर दे। तो कहने लगा कि 100 चाहिए। कहता या अल्लाह अगर तूने बचा लिया तो 100 रुपये पढ़ो। अब जब वो बच गया अल्लाह ने फजल फरमाया, आप फरमाने लगे मैंने उसे कहा था नफर पढ़ो, तो 20-30 उसने नफर पढ़े ना थक गया। तो कहने लगा यूसुफ साहब आपने मुझे 100 से नीचे क्यों नहीं किया और कम करवा दिया, तो ये हमारा हाल है, हम 100 नफर नहीं पढ़ सकते। और वो बीबी रोज 1,000 नफर पढ़ी। उसे किसी ने पूछा कि तो 1,000 नफर क्यों पढ़ो, तो कहने लगी जब निदान माशूम कायम होगा तो रब कायनात मूसा अलैहिस्सलाम की कौम के बड़े बड़े जवान बुलाएगा जिन्होंने सालों अल्लाह की इबादत की, उन जवानों के मुकाबले में सरकारे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कौम में से कुछ गरीब खातून को पेश करेंगे और कहेंगे या अल्लाह मूसा अलैहिस्सलाम की कौम के जवान इतनी इबादत करते थे, मेरी कौम की कमज़ोर औरत रोज 1,000 नफर। तो फिर सरकार की इज्जत वहाँ बढ़ेगी, तो इसलिए मैं रोज 1,000 नफर। ऐसी बेशुमार खवातीन हैं जो हैं औरतें लेकिन अपनी इबादत और अपने किरदार की वजह से मर्दों से 1,000 नफर। अल्लाह ताला ने इसी तरह का एक जिक्र कुरान मजीद में सूरह आल इमरान की आयत नंबर 36 में बयान किया है कि इमरान एक आदमी था, उसकी बीवी जब नींद से हुई उसने रब कायनात से ये नज़र मारी कि अल्लाह ये जो मेरे बदन में है ये लड़का होने दे तो मैं इस लड़के को बैतुल मक़दस की खिदमत में वक्फ करूँ, तेरे घर में छोड़ो। अब उसने नज़र तो मार ली, जब विलादत हुई तो लड़की हुई और वो बीबी अल्लाह से दुआ करती है कि अल्लाह ये तो लड़की है। अल्लाह फरमाता है अल्लाह आलमु बिमा वदअत, अल्लाह ज़्यादा जानता है तुमने क्या पैदा किया, अल्लाह आलमु बिमा वदअत, अल्लाह ज़्यादा जानता है तुमने क्या पैदा किया। अल्लाह फरमाता है अल्लाह इस ज़िक्र को कौन सुन, ये जो लड़की पैदा हुई है ना इसकी मिसल का लड़का कोई, इसकी मिसल का लड़का, इससे मुराद वो जगह है, उस वक्त की खवातीन है, उस वक्त की मर्द है, अम्बिया के अलावा, अम्बिया के अलावा। ये ज़ाबिता याद रखने वाला है कि माँ चाहे वो इंजीनियर की हो, चाहे वो डॉक्टर की हो, चाहे वो वकील की हो, चाहे वो वली की हो, वो अपने बेटे से आला होगा, अपने बेटे से आला होगी, लेकिन जब मामला आ जाता है नबूवत का तो अल्लाह का नबी हर शय से आला होगा, अल्लाह का नबी हर शय से आला होगा। तो उस बीवी ने आगे चल के हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश की, ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा बनी, जिनको अल्लाह फरमा रहा है कि इनकी मिसल का कोई बंदा नहीं है। इससे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को शुमार नहीं किया जाएगा, ईसा अलैहिस्सलाम अपनी माँ की मिसल के नहीं थे, या बिन मरियम सलामुल्लाह अलैहा की मिसल, वो अपनी माँ से मिले
ایمان کرنے والا تھے، اس لیے کہ وہ اللہ کے نبی تھے، اسے اس وقت کے انبیاء سے علاوہ مرد مراد نہیں کرے، جو نیک مرد ہے یہ بی بی ان نیک مردوں سے بھر کے دے۔ تو عورتیں بڑی نیک اور سارے ہوتی ہیں، اور یہی سارے اور نیک خواتین آگے چل کر معاشرے کی عزت میں، معاشرے کے سہارے میں اعلیٰ کردار ادا کرتی ہیں۔ ہم اپنے اسلاف کا ذکر پڑھیں، نیک لوگوں کی سیرت پڑھیں، ہر نیک انسان کے پیچھے کوئی نیک متقی بیٹھا ہوا ہے جس کی وجہ سے وہ آدمی نیکی کے راستے پہ چل رہا ہے۔ امام حسن، امام حسین نیکوں کے امام ہیں، ان کے پیچھے ان کے من حضور کی نیکی ہے، ان کی تربیت ہے جنہوں نے ان کو ایک معاشرے کا اعلیٰ فرمایا ہے۔ عورت کا کردار چار صورتوں میں نظر آتا ہے، یا وہ ماں کی صورت میں نظر آتا ہے، یا وہ بہن کی صورت میں نظر آتا ہے، یا وہ بیوی کی صورت میں نظر آتا ہے، یا وہ بیٹی کی صورت میں نظر آتا ہے۔ لیکن ان سب چاروں صورتوں میں عورت کا سب سے مضبوط کردار ماں کی صورت میں نظر آتا ہے، اس لیے کہ وہ بیٹی ہے تو کسی کی تربیت نہیں کر پا رہا، وہ بہن ہے تب بھی اس کا وہ رول نہیں ہے جو ایک عورت کا ہونا چاہیے، وہ بیوی ہے تو اس کی بات بھی اتنی نہیں چلتی جتنی ماں کی چلتی ہے، کہ جب ایک عورت ماں ہوتی ہے تو وہ اپنے بچے کی جیسے چاہتی ہے ویسے تربیت کرواتی ہے۔ تو ماں کا کردار مربی ہونے کے حوالے سے یہ سب سے بنیادی حیثیت رکھتا ہے، کہ ماں جیسی ہوگی ویسی بچے کی تربیت ہوگی، اگر ماں نیک ہوگی تو وہ اپنے بچے کو معاشرے کا عظیم فرد بنا سکتی ہے۔ تو یہی اس عورت کا معاشرے کی ترقی میں کردار ہے، وہ جو نسل پیدا کرتی ہے وہ بڑی اچھی نیک اور صالح ہوتی ہے۔ انگریز جیسے لوگوں نے جن کے معاشرے میں حیا کا نام و نشان ہے، وہ بھی یہ بات کہنے پہ مجبور ہے، اگر اچھی قوم چاہیے اچھی مائیں پیدا ہوں، مائیں اچھی ہوں گی تو بچے اچھے ہوں گے۔ تو عورت کا معاشرے میں کردار اس کی ترقی کے حوالے سے، اس کی فطرت کے حوالے سے یہ ہے کہ ماں اپنی حیثیت کو دیکھے، اللہ تعالیٰ نے اس کو کیا مقام اور کیا مقام رکھا ہے۔ اور میں آپ کو یہ بات بتانے کی ضروری سمجھتا ہوں کہ ساری شریعتیں اور سارے مذاہب اگر ہم ان کا نظر طائر سے مظاہرہ کریں، موازنہ کریں، تو جو عزت رب کائنات نے عورت کو اسلام میں عطا فرمائی ہے اس سے پہلے کسی مذہب میں، اس سے پہلے کسی مذہب میں عورت کو عزت، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے رب کائنات فرماتا ہے قرآن مجید میں سورۃ النحل کی آیت نمبر 58 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ، کہ جب کسی کو یہ پتہ چلتا ہے نا میرے گھر لڑکی پیدا ہو رہی ہے تو کالا سیاہ اس کا چہرہ ہوتا ہے، کالا سیاہ اس کا چہرہ ہوتا ہے، وہ لوگوں سے اپنا چہرہ چھپاتا ہے۔ يَتَوَارَى مِنَ الْقَوْمِ مِنْ سُوءِ مَا بُشِّرَ بِهِ أَيُمْسِكُهُ عَلَىٰ هُونٍ أَمْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ عَلَىٰ سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ، اللہ فرماتا ہے کہ وہ یا تو کوشش کرتا کہ میں اس بچی کو اپنے گھر میں رکھ کر ذلتوں میں مبتلا کیا ہوتا، یا میں اس کو مٹی میں دباؤں، میں اس کو مٹی میں دباؤں۔ تو اس نام کی وجہ سے کہ ہمارے گھر میں لڑکی پیدا ہو گئی لوگوں کے چہرے سے آ گئے، یہ وہ قوم ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کہ وہ لڑکی پیدا ہوتی تو زمین میں دفنا دیتے یا قتل کر دیتے یا گھر میں رکھ اس کو نوکروں سے اور جانوروں سے بدتر اس کا سلوک کرتے۔ اسلام نے عورت کو عزت عطا فرمائی اور لوگوں کو یہ بات اچھی طرح ان کے ذہن نشین کر دی کہ یہ جو پیدا ہونے والی ہے یہ ملبوس نہیں، یہ اللہ کا عذاب ہے، بلکہ یہ اللہ کی وہ رحمت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر کسی نے تین لڑکیاں پیدا کی، ان کی پرورش کی، ان کو دین سکھایا اور پھر اس کے بعد ان کا نکاح کیا، تو یہ تین لڑکیاں اس کی بخشش کا سوال ہوں۔ صحابیت کہتے ہیں اگر کسی نے دو کی تربیت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دو لڑکیاں بھی اس کی بخشش کا سوال ہوں، اگر کسی کی ایک ہے
فرمایا ایک ہی کی اس نے تربیت کی تو ایک ہی اپنے ماں باپ کو بخشوا کر جنت دے دیا. اسلام نے جتنی عزت دی ہے اتنی عزت عورت کو کسی نے دی. عمر مومن بھی کیسے صدیق آپ نے بتا ہے رضی اللہ عنہ, آپ اسلام سے پہلے کے حالات بیان کرتی ہیں کہ اسلام کتنی عزت دیتا ہے اور پہلے کیا تھا. اسلام نے بتایا ہے کہ جس عورت سے باپ نکاح پڑھا دے نکاح کر لے اس کے قریب جائے یا نہ جائے, اس کے قریب جائے یا نہ جائے. ایک دفعہ ایجاب و قبول میں باپ نے یہ کہہ دیا کہ اس عورت کو میں نے اپنے نکاح میں قبول کر لیا, پھر اس کے بعد چھوڑ دیا, یا بیٹے نے ایجاب و قبول کرتے ہوئے یہ کہہ دیا کہ اس عورت کو میں نے اپنے نکاح میں لیا. اب جس عورت کو باپ نے نکاح میں لیا اس عورت کو ہاتھ نہیں لگایا, اس عورت کو دیکھا نہیں, تنہائی میں اس کے پاس نہیں گیا, صرف نکاح اس کے ساتھ ہوا, اس برکت کی وجہ سے وہ عورت بیٹے کے لیے کبھی بھی حلال نہیں ہو سکتی. جبکہ اسلام سے قبل یہ قانون تھا اگر کوئی انسان مر جاتا اس کی اولاد جوان ہوتی اس کی بیوی بھی موجود ہوتی تو کوئی جوان لڑکا اس اپنی سوتیلی ماں سے نکاح کر لیتا. اتنی عورت کی عزت اور وقار کا بیڑا غرق ہوا ہوا تھا اسلام سے پہلے کہ لوگ جانوروں سے زیادہ شبت سلوکی کرتے تھے. اور بعض ہندو اور آج بھی یہ شاید کہیں گے جہالت کے ہمارے وہ لوگوں کی رسم ہے کہ ہندو جب ان کے یہاں مرد کا مثال ہوتا عورت کو علیحدہ کمرے میں رکھ دیتے, کہتے ہیں کہ منوس ہے اپنے شوہر کو کھا لے, اس کو علیحدہ کمرے میں رکھ دیتے, صرف کھانا دیتے اور ضروریات زندگی کی کوئی شکایت نہیں دیتے, وہ اندر ہی اس کمرے میں سڑ سڑ کے مر جاتے. اور ہندوؤں کا دوسرا طبقہ کیا کرتا کہ عورت کو اس کے شوہر کے ساتھ اسی لڑکی پہ چلا دیتا کہ اس نے بعد میں بھی تو ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مرنا تو آج ہی اس کو مار دیتے ہیں, آج ہی اس کو مار دیتے ہیں تاکہ اس کی زندگی کے جو مشکل ہے وہ آ جائے. اسی لڑکی پہ جس پہ اس کے شوہر کو لکڑیوں کے اوپر رکھا ہوا جلانے کے لیے تیار کیا ہوا اسی پہ اس عورت کو ڈال میں زندہ جلا دیا جاتا تاکہ نہ ہی رہے اور نہ ہی مصیبتوں کا بنے. تو یہ عزت اور یہ اس کا مقام اور وقار تھا معاشرے میں, لوگ اس کو کائنات کی سب سے بری ترین مخلوق سمجھتے, کائنات کی سب سے بری ترین. اچھا اس کی ایک حکمت تھی, اس کی وجہ تھی کہ عورت کو ذلیل کیوں سمجھا جاتا, اس لیے کہ اس کے پیچھے جو پوری ماضی ہے جو یہود نے قائم کی. عورت کو ذلیل اس لیے سمجھا جاتا تھا کہ یہود سمجھتے تھے کہ آدم علیہ السلام کے دنیا میں آنے کا سبب جو ہے وہ اما حوا بنی اور وہ عورت ہے, انہوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو مجبور کیا تھا دانا کھانے پر, تو آدم علیہ السلام کی جنت سے خارجی کا سبب جو ہے نکلنے کا جو سبب ہے وہ عورت بنی, اور عورت کو شیطان کا دوسرا روح سمجھتے تھے یہودی, اس لیے وہ عورت کی ذلت کرنے کی کوشش کرتے کہ یہ ہماری اصل کو جنت سے نکال کے دنیا میں لانے والی ہے, نہ یہ ہمارا اپنے حضور کو آدم علیہ السلام کو مجبور کرتی دانا کھاتے تھے تو نہ آدم علیہ السلام والی دنیا میں. اس وجہ سے یہود جو تھے وہ عورتوں سے بڑی زیادہ نفرت, اور یہودیوں کا ایک قبیلہ ہوگا وہ جب کسی عورت سے نکاح کرتا تھا اس کو اپنے ساتھ خاص کر کے اور اپنے گھر میں ذلت دینے کے لیے اس کے سب کے سارے بال بڑھوا دیتا تھا کہ یہ میری ہے میں سوجا سے مرضی استعمال ہوں. اسلام نے عورت کے حقوق بیان کیے, اس کا معاشرے میں کردار بیان کیا, اس کی عزت اور وقار کو بیان کیا. آج عورتیں بڑے فخر کے ساتھ بتاتی ہیں ہم مردوں کے برابر, ہم مردوں میں, لیکن ہماری خواتین کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ یہ عزت ان کو کس نے, ان کو تو باپ کی خود ہی نہیں سمجھتا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے اور عرض کی حضور میں آپ کو کچھ بات سنانا چاہتا ہوں جو میرے دل پہ بوجھ ہے اور میں بتانا چاہتا ہوں کہ اسلام نے ہمیں کیسے بدلا. سرکار دارم صلی اللہ علیہ وسلم نے میں تو کیا بتانا چاہتا ہوں, عرض کی حضور میری تین بیٹیاں تھیں اور چوتھی بات جب میری بیوی امید سے ہوئی تو میں نے اس کو یہ بتایا اگر اب لڑکی پیدا ہوئی نا تو تجھے میں نے تمام سارے کر دیا سے. وہ وضع عمل کے لیے اپنے میکے چلی
कुछ अरसे के बाद वापिस आई तो मैंने पूछा हाँ क्या हुआ, कहने लगी कि लड़की पैदा हुई थी मर गई उसको लफड़ा। मैंने कहा चलो ये जिल्लत भी खत्म हो। मैंने उसको तलाक नहीं दी इसलिए कि लड़की मर गई थी, अगर जिंदा रहती तो मैं उसको तलाक दे दी। अब जब वो मर गई तो मैंने उसको अपने पास रखी। अब वो थोड़े दिन गुजरते तो अपने लेके चली जाए, थोड़े दिन गुजरते तो लेके चली जाए। पहले वो ऐसा नहीं, तो मेरे दिल में शक गुजरा, पता नहीं क्यों ये बार बार अपनी माँ के घर चली जाए। एक दिन मैंने उसके रात को किया, देखा कि वो किसी बच्ची के साथ जा रही है। तो मैंने उससे पूछा ये कौन, तो कहने लगी कि मैंने तुझसे दूर बोला था, जब मैंने तुझसे ये कहा था ना कि बच्ची मर गई तो मरी नहीं थी, अपनी जिंदगी को बचाने के लिए मैंने तुझसे दूर बोला और कहा कि बच्ची मर गई, मगर ना वो बच्ची जिंदा थी, मैं उससे मिलने के लिए। तो वो सहाबी कहते हैं मैंने अपनी बीवी से कहा कि बच्ची हमारी है तो उसको मिल। जब वो 6 साल की हुई ना तो मैंने अपनी बीवी से कहा उसको अच्छी तरह को बनाओ, इसका बनाओ श्रृंगार करो, उसको तैयार करो, उसको नए कपड़े दो, और उसको सैर करवाने के माने से मैंने एक घर से बैठ गया और उसके साथ मोहब्बत की बातें करता हुआ मैं उसके मुकाम पर ले गया। और जब उस मुकाम पर गया तो मैंने एक गड़ा खोदा हुआ था उसके, जिसमें मैंने उसको फेंक कर मट्टी के अंदर दफना रखा। तो मैंने उसको कहा बेटे देखो इसके अंदर क्या, और जब उसने अंदर देखा तो बाप ने सगे बाप ने उसको धक्का देके नीचे गिरा और सरकार को सुना रहा हूँ वो मुझे अंदर से उस गड़े के अंदर से निकाल रही अब्बा अब्बा। और सरकार मेरे दिल में एक बार भी रहा नहीं आया, मैं उसको मरोमट्टी के नीचे दफना। यही औरत जो कभी अपने जमाने में मरोमट्टी के नीचे दफना दी जाती, इस्लाम ने इसको इज्जत अता फरमाई और इसको घर का सरबरा बना। इसके बावजूद भी अगर औरत अपनी इज्जत और वकार को नहीं समझती, तालीमात को नहीं समझती, तो ये माशरे के लिए अच्छा किरदार नहीं अदा कर सकती। वही खवातीन माशरे के लिए अच्छा किरदार अदा कर सकती है जो अपनी इज्जत और वकार के मामले में बच सकती है। मुझे पता होता है कि हमें अपनी इज्जत की हिफाजत कैसे करनी है और अपनी औलाद की तरबियत कैसे। अच्छी माएँ अच्छे बच्चे पैदा करें, अच्छी माएँ अच्छे बच्चे पैदा करें और उनकी तरबियत अच्छी करती है, जिसका नतीजा ये होता है कि वो माएँ मिसाली खवातीन में शुमार हो। अब हमारा आदमी आई है जिसके ऊपर मैं निशानदेही करना चाहता हूँ। हमने माशरे में उन खवातीन को मरकजी हैसियत दी है जो मरकजी हैसियत के काबिल है, मरकजी हैसियत के काबिल नहीं। उन खवातीन को हमने खातून अमल का दर्जा दिया है जो खातून अमल होने के काबिल है। जिस तरह हम तस्वीरों में देखते हैं कि कायद अजम मोहम्मद अली जिन्ना के साथ उनकी बहन खड़ी फातिमा है, और खवातीन में ये मशहूर है कि ये हमारी लीडर हमारी क्या है जो मर्दों के साथ निर्भरता और बेहयाई के साथ फिरती है वो मुसलमानों की लीडर है। तो मुसलमानों की बेहयाई में तो लीडर हो सकती है, हया में और आला किरदार को खवातीन की लीडर नहीं। खवातीन की लीडर है बीबी फातिमा तुज़्ज़ा रज़ी अल्लाह अन्हा, खवातीन की लीडर है अम्मा जी हुज़ूर हज़रत सैयदना उम्मुल मोमिनीन बीबी आयशा सिद्दीका। ये खवातीन की लीडर है जिन्होंने अगर घर से बाहर निकलने की जरूरत पेश आई तो ऐसे अपने आप को ढांपा कि कोई आपके साये से भी आपको नहीं पहचान सके। उम्मत की रहनुमाई की, माशरे की तालीम और तरबियत में आला किरदार अदा किया, लेकिन अल्लाह ताला के कवानीन को नहीं तोड़ा। ये क्या है कि औरतों की रहनुमाई कर रही है और भी हयाई का मजहब नहीं। वो जो फातिमा जिन्ना है कभी उसकी फोटो देखे कैसा उसने बेहयाई वाला लिबास पहना होता है और मर्दों के साथ खड़ी है। वो कौम की खवातीन की लीडर है, वो अपने नफ्स की ख्वाहिश पूरी करने के लिए आई आई थी, उसका वक्त था। लेकिन माशरे में और तारीख में उन्हीं औरतों का नाम किरदार के हवाले से चमकता हुआ नजर आता है जिन्होंने अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को हासिल की। और जिन खवातीन ने कुरान मजीद की आयात के ऊपर अमल किया वही माशरे में एक मॉडल की हैसियत से रूल हुआ। अब कुरान मजीद फरमान हमीद में अल्लाह ताला फरमाता है कि
اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی تم اور عورتوں کی طرح تم اور عورتوں کی حسب اللہ کا تم اور عورتوں کی طرح نہیں ہو. اب تم نے کیا کرنا ہے کیونکہ سب سے اعلیٰ ہو تو کردار بھی تمہارا سب سے اعلیٰ ہونا چاہیے. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى. یہ بات ارشاد فرمائی اپنے گھروں میں رہنا. اپنے صبح صبح اٹھ کے گلے میں دوپٹہ ڈال کے اور جناب باغ میں انوار و تجلیات کی بارش نہیں کرنی تاکہ فیض سے سارا محلہ جو ہے وہ چمکتا ہوا نظر. یہ کیا ہے کہ ہمارے علاقے کی بہترین اخلاق اور کردار والی خاتون ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو بے حیائی کا نمونہ بنایا. سیر کرنے سے شریعت نے نہیں روکا, سیر کرنے سے شریعت نے. بازار میں اگر مرد موجود نہیں ہے تو سودا صرف لانے سے شریعت نے نہیں روکا, شریعت نے روکا ہے بے حیائی سے. عورت باہر جائے جب اس کی ضرورت ہے, اپنی ضرورت کی اشیاء کے لیے باہر جائے, لیکن اپنے آپ کو ایسے دام کے جائے جیسے وہ یہ تصور کرے ہر طرف سے مجھے میرے اوپر نگاہی ہے اور میں نے اپنے جسم کے ایک ایک حصے کو چھپا دیا. حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب منافقین مسلمان ہونا شروع ہوئے اور کلمہ پڑھ کے اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آستانے پہ آ جاتے اور وہ جو ایک منافقت کا لبادہ ہو رہا ہو اور دیکھو بد نگاہ کا عالم. میں نے جب بات پڑھتا ہوں تو مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے کہ انسان کسی بزرگ شخصیت کے پاس بیٹھا ہوتا تو ایسا کام نہیں کرتا جو منافق سرکار کے پاس بیٹھے بیٹھے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہو. اور جب آپ کی اسوار میں سے کوئی بیوی سرکار کے پاس آتی تو سرکار کے دل سے دیکھ کر شروع کرتا. حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو یہ بات پڑھی ناگوار گزری. اب یہ پڑھتے کا حکم ہونا چاہیے, بیویاں علیحدہ ہونی چاہیے, بندے علیحدہ ہونے چاہیے, تو منافق تو بڑا بھی ہے مذہب پیش کرتے ہیں. آتے ہیں آپ کی زیارت کے لیے, آتے ہیں آپ کے پاس سوال و جواب پوچھنے کے لیے اور دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ نے پھر پردے کا حکم نازل کیا کہ اب اپنی عورتوں سے کہہ دیجیے کہ پردہ کیجیے. اب پردے کا معنی ہمارے عورت میں لوگ یہ کرتے ہیں کہ ایک بیوی ہے اس نے کالے رنگ کا سکاف پہنا ہوا اور جناب وہ اپنے چہرے کو ایسے کر کے چھپا رہے تھے اور انہوں نے یہ سمجھ لیا کہ میں پردے سے کون سا پڑھا, یہ تو کوئی پڑھا نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس پردے کا حکم دیا ہے وہ پردہ امّا حضور سیدنا عمر مومنین بی بی عائشہ کے کردار سے معلوم ہوتا ہے. تو کہتا ہے نا کہ شریعت میں چہرے کا پردہ نہیں, اس نے کبھی شریعت کو غور سے پڑھا ہی نہیں, اس نے کبھی شریعت کو غور سے پڑھا ہی نہیں. حج اور عمرہ ایک ایسا عمل ہے, حج اور عمرہ ایک ایسا عمل ہے کہ شریعت نے یہ قانون بنایا کہ جب عورت حج اور عمرے پہ جائے گی اپنے چہرے کے اوپر کپڑا نہیں لگا سکتی, اپنے چہرے کے اوپر کپڑا نہیں لگا سکتی. اور اگر چہرے کا حجاب نہ ہوتا تو یہ کام ہماری حضور کی پیشہ صدی کا نہ کرتی جو انہوں نے کیا. اب مانی ہم اپنے پجاموں میں بیٹھی ہوتی اور سواری چل رہی ہوتی اور ہم نے احرام اپنے اوپر لازم کیا ہوتا, جب احرام لازم کیا ہوتا احرام کی صورت میں چہرے کا پردہ نہیں ہوتا. فرماتی ہے جب کوئی غیر محرم صحابہ کا سواری کا جانور ہمارے پاس سے گزرتا تو ہم اپنی پوری چادر اپنے اوپر ڈال کے ایسا مذہب پیش کرتی کہ وہ چہرہ جو احرام کی وجہ سے کھلا ہوا ہے اس چادر کی وجہ سے چھپ جاتا اور کوئی صحابی ہمیں دیکھ نہ پاتا. اگر چہرے کا پردہ ہوتا اماں جی حضور نہ ہوگا تو اماں جی حضور کا کیسا نہ کرتی, وہ کہتی ٹھیک ہے جو جانا ہے جاتا رہے, ہمیں تو شریعت نے کہا چہرہ منڈا کر کے بیٹھو. تو بتایا کہ نہیں اپنے چہرے کی حفاظت کرنی ہے, اس کے اوپر غیر محرم کی نگاہی پڑنی ہے. یہ خواتین ہیں جنہوں نے معاشرے کی اصلاح اور معاشرے کی تربیت کی. ان کے اعلیٰ کردار کی وجہ سے معاشرے میں عظیم عظیم لوگ پیدا ہوئے. اور اگر آج کی خواتین اس زمانے میں ہوتی تو پھر سارے معاملہ پھٹا ہوا تھا. ایک بہت بڑی قاریہ ہے پاکستان, قاریہ مالی, اس کا میں نے ایک دن انٹرویو سنا تو کہنے لگی وہ جاہل لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ اسلام نے شریعت اسلام نے اور شریعت نے چہرے کا پردہ چہرے کا کوئی پردہ نہیں.
जब शेर का पता नहीं है तो पता है किसी से पता फिर अपने में और गैर में फर्क कैसे होगा, अपने में और गैर में फर्क कैसे होगा, पढ़ने की बुनियाद क्या हो। बाप के सामने चेहरा नंगा करने की इजाजत, भाई के सामने चेहरा नंगा करने की इजाजत, बेटे के सामने चेहरा नंगा करने की इजाजत, जो दामाद है उसके सामने चेहरा नंगा करने की इजाजत, भतीजों और भतीजों के सामने चेहरा नंगा करने की इजाजत, और जब नतुखा और भतुखा के सामने भी चेहरा नंगा करने की इजाजत है तो पढ़ता क्या। इसके अलावा कौन सा ऐसा रस्म है जो किसी और को दिखाना चाहे। क्या औरत अपना जाहिर या अपना बातिन बेटी को दिखा सकती, दिखा सकती, भाई को दिखा सकती, नहीं दिखा सकती, बाप को भी नहीं दिखा सकती। इसका पर्दा तो हर खास आराम से तो जिस पर्दे की शरीयत बात कर रहा है वो कौन सा है कि बाप से नहीं कर सकते और गैरों से कर सकते, वो वही चेहरा है जिसको आप हमने अपने किरदार को बुला दिया। औरतों ने अपनी अस्मत को बुला, ये नहीं कहा है कि उन्होंने अपना पर्दा उतार दिया, उन्होंने अपनी अस्मत को बुला दिया। अगर आज जमाना होता ना यहूद का तो ये औरत वो तनहा कमरे में पड़ी होती कि जब अयान महसूस आते थे तो यहूदी अपनी औरतों को गंदी समझ के लहरा कमरे में रख देता और ऐसे उनके आगे खाना डालते थे, कुत्तों के आगे खाना डालते। इस्लाम ने औरत को इज्जत दी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आला किरदार औरतों के साथ पेश किया। उम्र मुमीन की क्या सदीका फरमाती है, मैं अपने अयान महसूस सुनती तो सरकार पानी तरफ फरमा और तब तरफ फरमाते जब मैं पानी पी रही होती, आप मुझे पानी पीता हुआ देखते तो फरमाते क्योंकि आयशा मुझे भी पानी पीना, फरमाती है मैं उसी बर्तन में जिसमें पानी पी रही होती सरकार को पानी पेश कर। तो सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप उसी जगह मुंह लगा के पानी पीते जिस जगह मैंने मुंह लगा के पीना। और मैं अर्ज करती हूँ मैं तो अपने अयाम में मखसूस हासिल हूँ, तो सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाती थी कि तेरा मुँह पाक, तेरा मुँह पाक। वो एक हालत है, इस गिरारी हालत है जो तेरे ऊपर आ गई, इसमें तुझे गंदा समझना या तुझे घर से जुदा कर देना या तुझे खाना ना पकाने देना या तेरे साथ बैठ के खाना ना खाना, ये कौन सा ये इज्जत किसने दी कि इस्लाम ने। मगर ना औरत यहूदी करते क्या कि अयाम मखसूस में औरत को गंदा समझ के घर से निकाल देते, और ईसाई अयाम मखसूस में भी औरत के करीब जाने से गुरेज रखे। इस्लाम ने दोनों का फर्क समझाया कि अयाम मखसूस आ जाए औरत गंदी नहीं होती, उसके साथ बैठ के खाना खाना जाए, उसके साथ सोना जाए, उसके साथ गुफ्तगू करना जाए, उसके साथ लेन देन करना जाए, उसके साथ मामला तय करना जायज है, लेकिन ईसाइयों की तरह उसके करीब नहीं चलते बल्कि इंतजार करना उनके पास होने का, जब वो पास हो तो अपनी जिंदगी के मामला को समझे। आज औरत बड़ा चढ़ चढ़ के बोलती है कि मेरा ये हक है, मेरा ये हक। पहले उसको पूछो कि तू बता इस्लाम होने के मुसलमान होने के नाते से क्या कर रहे, जो इस्लाम ने तुझे इज्जत और शर्फ पहुँचा है क्या उसके मुताबिक जिंदगी गुजार कर, क्या जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तेरे जिम्मे हुकूम रखे हैं क्या तू उनको पूरा करे। सरकार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते औरत की सबसे बड़ी इज्जत और असमत की बात यह है कि जब वो शादीशुदा हो अपने शौहर की इज्जत और माल की हिफाजत करने वाला, क्या औरत ऐसा करे, क्या वो अपने शौहर की गैर मौजूदगी में उन लोगों को अपने घर में आने से रोकती है जिनको उनका शौहर पसंद है, कभी नहीं तो मेरा अजीज है, मेरा फलाना है, मेरा फलाना है, खानदान भी तो रखना है, खानदान को रख के क्या करना है, खानदान को रख कर क्या करना है, जब शौहर ही राजी नहीं तो खानदान को रख के क्या, घर तो वो बीवी और शौहर के साथ चलते और शौहर चाहता है कि तेरा फला रिश्तेदार मेरे घर ना, तो बीवी की ये जिम्मेदारी है कि उसको घर में दाखिल होने से तब वो अच्छी माँ साबित हो सकती है, तब वो अपने औलाद की अच्छी तरबियत कर सकती है। आज हमारे घरों में सास और बहू के झगड़े क्यों हो रहे हैं, इसी वजह से कि ना हमारी हमारे माशरे की सासों की तरबियत होती है ना बहुओं की तरबियत, और फिर उस घर में पैदा होने वाली बेटी जो वो अपनी माँ और अपनी दादी की सूरत हाल देखती है उसी से वो किरदार सीखती है और अगले घर में जा रही है उसी किरदार का आपने होना पेश करती है। अगर माँ भी और अगर सास भी और दादी भी
اعلیٰ کردار والی خاتون ہوتی، صبح اٹھ کے تلاوت قرآن مجید کرنے والی ہوتی، صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنے والی ہوتی، ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنے والی نہ ہوتی، تو بیٹی جو اگلے گھر میں ایک امے کی سپلائی کرنے والی ہے وہ وہاں جا کر اعلیٰ کردار کا مظاہرہ کرے۔ ایک ایسا عمر ماں کو بھی نہیں دینا تھا، بیٹی کو بھی نہیں دینا تھا، بہو کو بھی نہیں دینا تھا، جس کی وجہ سے معاشرہ مصیبت میں ہوتا، پریشان مرد ہوتا، وہ کہتا نہیں کیا کروں، ایک طرف میری بیوی ہے، دوسری طرف میری ماں ہے، ان کا آپس میں کوئی اتفاق کا ذریعہ نہیں بننا، تو میں کہتا تو ایسا کر، بائی چوک میں جا، اپنے اوپر پٹرول ڈال اور تیل لگا کے اپنے آپ کو آگ لگا، اس لیے کہ تیرا حق یہ ہے کہ تو نے نہ اپنی بیوی کو کبھی دین کی بات بتائی، نہ اپنی ماں کو کبھی دین کی بات بتائی۔ کیسے بتا رہا، مسجد میں جب درس ہوتا تھا اس وقت تو اٹھ کے چلا جاتا تھا، دس منٹ کا درس سننے کے لیے، ایک گھنٹے کے دورے تعلیم اسلام میں بیٹھنے کے لیے تیرے پاس وقت تو تھا نہیں، سارا وقت تمہیں دین کا علم سیکھنے کی بجائے دنیا کا علم سیکھنے میں صرف کر، کاروبار سیکھنے کرنے میں صرف کر دیا، ان کو تم نے سیکھا نہیں تو تیرے گھر کا آب اور سکون کیسے باہر، پارکوں میں بیٹھ کر دوستوں کے ساتھ تھوڑوں میں بیٹھ کر تم نے وقت گزارا، اگر کبھی دین سیکھنے کے لیے مسجد میں بیٹھا ہوتا تو آج تیرا گھر امن و سکون کے حالات ہے۔ خوش نصیب ہے وہ لوگ جن کے گھروں میں امن، مگر نہ جس گھر کو جس گھر کو دے، اور میں آپ کو مسجد میں بیٹھا ہوا یہ بات بتا رہا ہوں، ایک دن میں یہ سڑک خراب تھی تو میں اندر سے چلا، میں نے کہا چلو باہر کے اندر جو سڑک بنی ہوئی ہے راستہ بنا وہ بڑا شاندار، تو اس سے گزر کے میں کہا چلا، تو دو بیویاں میرے آگے آگے چل رہی، تو دونوں نے ہاتھ میں لمبی لمبی تسبیحیں پڑھی پکڑی ہوئی ہیں اور دونوں اپنی بہوؤں کے فضائل کا کر رہے ہیں۔ یہ تو ہمارا کردار، کیا بنے گا ہمارے معاشرے کہ ہم ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچے، ہمارے معاشرے کی خواتین معاشرے میں کوئی اعلیٰ کردار نہیں دکھاتی، اس لیے کہ اعلیٰ کردار دکھانے کے لیے مضبوط علم ہونا ضروری ہے، اور وہ ہمیں سے کسی کو ہے، اب ہمیں سے کسی کو نہیں ہے، ہماری بیویوں میں سے کسی کو نہیں ہے، تو ہمارے گھر کے مسائل کیسے ہیں؟ جب ایک قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ تعلیم سکھا، کہتے ہیں نا ایک محاورہ ہے، سنانا نور اونت کہنا تین، یہ ایک محاورہ چلتا ہے، اصل میں بات سنانی بہت مقصود ہوتی ہے، تو کہتے ہیں اپنی بیٹی کو آئے تاکہ بیٹی برداشت کر لے اور ہمارا پیغام بہت تک پہنچ جائے، اسی طرح اللہ تعالیٰ بھی کرتا ہے، میں آپ کو بات کر سکتا ہوں، وہ کسی سے کرتا نہیں ہے، اور وہ فرماتا ہے کہ مجھے اصول اور ضابطے کی بات کرتے ہوئے حیا بھی کوئی نہیں آتا، میں جو بات کہہ رہی ہوتی کہہ دیتا ہوں، لیکن اس نے ایک طریقے کار رکھا ہوا، انبیاء کی ازواج کو خطاب کر کے قانون اور ضابطے اتارتا ہے اور معاشرے کی خواتین سے کہتا ہے ان کو پڑھو، اللہ فرماتا ہے یا نساء نبی لست نکاحت من النساء، اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی اور تم جیسا معاشرے میں کوئی نہیں ہے، تقوی تو نہ تقوی اختیار اللہ سے کرو، فلا تختار بالقول، اور جب کسی سے بات کرنی ہے نا، ہیلو بھائی جی کیا حال ہے تمہارا، بڑے دن ہو گئے تو دیکھا نہیں ہے، ایسے نہیں بات کرنی، فلا تختار بالقول، ایسے لہجے میں بات کرنی ہے کہ تم دل کر روگی سن رہا ہو نا تو اس کے دل میں یہ نا خیال ہے یار ہے کہ ٹھیک ہے کہ سوری ہونی، ایسا خیال نہیں آنا چاہیے اس کے، اللہ فرماتا ہے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی گھر والی ہوں، جھڑکنا نہیں کسی کو، نفرت نہیں کرنی، لیکن لہجے کو سخت رکھنا ہے کہ کوئی دل کا روگی تمہاری آواز کی وجہ سے دل کے روگ میں مبتلا ہو، پھر پانی بڑے دن ہو گئے سٹے گھر نہیں آئے کسی نام کا لڑے گا تک روٹی کھوائی پھر شوہر کا دوست ہے اس کے ساتھ کیسے بات کر، ایسے نہیں بات کر، بات ایسے لہجے میں کرنی ہے اپنے شوہر کی عزت اور وقار کا خیال، کہ تیرے شوہر کا دوست یہ سوچنے پہ مجبور نہ ہو یار میری دل کتنی اہمی جہالت کی عورتیں کرتی، یہاں پہ باہر نکلی
बाहर निकल रही है और दुपट्टा सही कर, और जनाब चौक में पहुंच रही है तो दुपट्टा रो रहा है कि बीबी मुझे जमीन में से उठा ले, मैं गंदा हो रहा हूँ। ऐसी जहालत के अंदर हो, बल्कि अंदर से जब निकलो, अंदर से जब निकलो तो पर्दे के साथ इंसाफी कपड़ा होता है। और ये जो हमारे माशरे की खातिन और नौजवान लड़कियाँ जो धोखा देती है, ये बड़ा खतरनाक तरीन धोखा है जो हमारे माशरे के लड़कों को दिया जाता है, बड़ा खतरनाक। इससे तो वो औरतें फिर भी मुनासिब हैं जो पर्दा नहीं करती, इस एतबार से कि नीचे बेहतरीन चमकता हुआ सूट पहना हुआ, उधर से हाफ बाजू पहने हुए, उधर से और एक छोटी सी चीज रखी रखी भी है और उसके साथ ऐसे करके निकाल दिया हो, और ये जो बाजू नंगी है और ये जो चमकता हुआ सूट पहना हुआ, ये लोगों को देखकर मुतवज्जे नहीं कर रहा। एक छोटी सी टांगी तुमने अपने मुंह पे लगा दिया और शरीयत के मुंह पे थप्पा लगा दिया कि मैंने पर्दा किया। शरीयत तो इस पर्दे को मानते हैं, पर्दा वो है जो लिबास के ऊपर आए और लिबास और जिस्म की हयात महसूस ना हो, कि औरत के जिस्म का कौन सा हिस्सा किस तरह का है ये महसूस ना हो, वो पर्दा। और अगर किसी बीबी ने बुरके को स्किन टाइट किया हुआ तो वो उसका बुरका नहीं, वो बेहयाई का मजहर है। लिबास और पर्दे का माना यह है कि वो जब ऊपर आ जाए तो फिर औरत की कैफियत नहीं नजर आनी चाहिए कि इसका कौन सा पहलू किस तरह का। इस एतबार से वो बुरका जिसको पठानी खवातीन पहनती है वो सबसे आला, वो सबसे, लेकिन उसमें एक खराबी सबसे बड़ी, एक खराबी सबसे बड़ी कि जब उन्होंने किसी को देखना होता है तो नीचे से उठा दिया ऊपर और सारी नदी हो जाती है। उसको अगर अच्छे तरीके से बना संभाल कर पहना जाए तो वो बुरका सबसे आला, उसको सामने से चीरा जाए, उसके ऊपर बटन लगाए जाए और फिर जब सूरत पेश आए तो चेहरे वाला निकाल होता है, वो ऐसे नीचे से उठा दिए और जनाब नीचे से लेकर ऊपर तक सब कुछ ढका हो जाता है। ये पर्दे नहीं, ये ड्रामेबाजी है जो हमने शरीयत के साथ लगाई। पर्दे का मेयार अगर देखना है तो उम्मुल मोमिनीन की रियासत से निकल से पूछो, जब यहाँ पे पर्दा बता देता है ये जायज़ है, उस दिन देखने वाला होता है हाल के हमारे इस जायज़ की में औरतें कितनी, उस दिन पता चलता है। या जब सफर में आखिरी बुद्ध आता, सफर में आखिरी बुद्ध आता है तो फिर पाक पढ़ा होता है खवातीन से और पता चलो वो हमारे माशरे में हमारे जायज़ की मित्री होते रहते, वो जनाब ये बात वो वाला बात सारे बात पड़े होते हैं खवातीन से, और जनाब बगैर हिजाब के खवातीन वहां आई होती। औरत के लिए ये जरूरी है कि जब वो घर से बाहर निकले उसने अपने आप को इस तरह ढांपा हो उसके जिस्म का कोई हिस्सा भी देखना हो, ये बात अबा यूसुफ फरमाती है, मैं बात बताने लगा था मगल बाजार की, जब मगल बाजार होता है तो औरतों का मंजर देख ऐसे चौड़ी होकर चल, एक थैला इधर पकड़ा हो एक इधर पकड़ा हो, फरमान चल रहा है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं औरत को सड़क के दरमियान में चलने की इजाजत नहीं है, औरत सड़क के दरमियान में नहीं चल सकती, इस किनारे पे नहीं इस किनारे पे। अब अली हुजूर बीबी आयशा सिद्दीक का तो ये पता है रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती कि जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई कि औरत दीवार की तरफ होके चले किनारे पे होके चले, तो फरमाती है कि हम किनारों पे होके चलते, बाज दफा ऐसा होता कि जब हम घर पहुंचते तो दीवार के बाजू के साथ घिसकने की वजह से बाजू से खून बह रहा होता, इतनी हयादार वो खवातीन थी। तो ये जो बाहर जाती है ना ये इनका कसूर नहीं, हमारा कसूर, हमने कभी इनको रहम की बात नहीं सीखा, कभी हमने इनको तालीम नहीं दी, कभी इनको जमाने में चलने का तरीका, रहने का तरीका और जिंदगी गुजारने का तरीका नहीं सीखा। इनको हमने अच्छे स्कूलों में तो पढ़ाया लेकिन किसी मजहबी माहौल में हमने इनको नहीं रखा, कभी सूरत नूर की सूरत निसा की सूरत अहज़ाब की इनको तालीम नहीं सिखाई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले फरमाते हैं जब लड़की पैदा हो वो कुछ सीखने के काबिल हो जाए तो उसको सूरत निसा सिखाओ, उसको सूरत नूर का दर्स दो, उसको सूरत अहज़ाब सिखाओ ताकि उसको इज्जत के मामला पता चल जाए, उसको हुरमत के मामला पता चल जाए, उसको गंदारी आ जाए, उसको पर्दे का तरीका और सलीका आ जाए।
जब हमने उसको सिखाया कुछ नहीं तो आश्चर्य वाला किरदार कैसे आता है। अला किरदार खवातीन वो होती है जिन्होंने दीन सीखा होता है, जो दीन के मुताबिक अपनी औलाद की तरबियत करती है। हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह की और इमाम हुसैन की जो तरबियत आपकी वालिदा ने की ना, उसकी मिसाल हदीस में मिलती है, उसकी मिसाल हदीस में मिलती है। आपके माँ जी हुजूर ने यह सिखाया कि हम खानदान नबूवत हैं, हम खानदान और खानदान नबूवत जो है वो किसी के आगे ऐसे नहीं करता, खानदान नबूवत किसी के आगे ऐसे नहीं करता। हज़रत सैयदना उस्मान अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने अम्मा जी हुज़ूर बीबी आयशा सिद्दीक़ा ताहिर रज़ियल्लाहु अन्हा से कहा कि अम्मा जी जब कभी घर में खाना लाना हो तो मुझे हुक्म किया करें, मैं आपको खाना ला दिया करूँगा। आप हमारे लगे खानदान नबूवत का तरीका नहीं है किसी के आगे हाथ। यही तालीम बीवी दे रही है, यही तालीम बेटी दे रही है, बेटों को नमाजों को सिखा रही है कि जो नबूवत का खानदान है, जो इज्जत वाला खानदान है, वो किसी के आगे हाथ नहीं मिला। और उसका तरीका, उस सिखाने का फायदा क्या हो, इमाम हसन फरमाते हैं एक दिन घर में खाने के लिए कुछ नहीं था तो मैंने अपनी अम्मा जी हुजूर का कुर्ता उठाया कि चलो खातून का कुर्ता है, इसको जाके बाजार में फरोख्त करता हूँ, कुछ पैसे मिले, खाना ले लिया। अब फरमाती मैं उस कुर्ते को लेकर बाजार गया, बाजार में मैंने उसको बेचा और ये खाना ख़त्म घर में कैसे हुआ, घर में खाना ख़त्म कैसे हुआ। फरमाती है खाना था, खाना जब हम खाना खाने के लिए बैठे तो एक मिस्कीन आ गया, मेरी वालदा ने सारा खाना उठा दिया। उसको है भाई माँ ऐसे बेचा भूखा बैठा हो तो वो खाना उठा के फकीर को देते हैं तो वहाँ ऐसे करती हम। ये खानदान नबूवत है जिन्होंने आला किरदार दिखाया, सारा खाना उठा के फिर मस्कीन को दे कि चल तू खा ले, हम तो रोज ही खा, ये नहीं ख्याल किया कि मेरे बच्चे भी भूखे। तो इमाम हसन फरमाते खाना तो खाना था, फिर मैं अपनी अम्मा जी की कमीज उठा के गया बाजार और मैंने बाजार में जाकर कमीज फरोख की, और जब मैंने कमीज फरोख की तो खाना उसके जो पैसे मिले उसका खाना ले गया, और जब खाना लेके रास्ते में आ रहा था घर के करीब था तो मुझे भी एक मिस्कीन मिल गया और मुझसे कहता है कुछ खाने के लिए, फरमाते मैंने सारा खाना उसको पकड़ा। जैसी आला किरदार माँ वैसा आला किरदार फरमाते मैंने सारा खाना उसको पकड़ा। तब दिल में ख्याल आया कि अम्मा जी भूखी है, भाई छोटा भूखा, अम्मा जी जूर ने भी खाना नहीं खाया, तो चलो कोई काम करते हैं ना बाजार का। इल्म वाले तो बड़े थे इसलिए कि इल्म वाले घरानों में पैदा हुए थे, बाजार में बैसलम की बैसलम होती है कि सौदे के उधार के बदले में था कि किसी से सौदा ले लेना और उसको कहना कि मुझे उधार में दे दे, मैं सौदे को बेचूंगा, तेरी असल कीमत तुझे दे दूंगा, नफा अपने पास रखा। तो ऊंट खरीदा बैसलम के दौर में, ऊंट खरीदा बैसलम के दौर में और ऊंट लेकर उसी मार्केट से लिया, उसी मार्केट में मुनाफे पर फरोख्त कर दिया और बंदा तलाश कर रहे जिससे मैंने ऊंट लिया था, मैं उसका सामान वापस कर दूँ और जो मुनाफा मुझे मिला है उसका मैं खाना लेके घर चला। जब बंदा तलाश किया तो बंदा मिला था, खाना लेके घर नहीं गए, सारे पैसे लेके सरकार द्वारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में चले, अर्ज किए नाना जी हुजूर ये काम हुआ है, अब वो बंदा नहीं मिल रहा, कुर्बान जाए सरकार द्वारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। आपने फरमाया बेटे हसन अल्लाह तबारक व तआला तेरी आजमाइश कर रहा था, वो जो ऊँट बेचने वाला था वो कोई ऊँट बेचने वाला नहीं था, वो तो अल्लाह ताला ने हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेजा हुआ था, और वो जो ऊँट खरीदने वाला था वो कोई ऊँट खरीदने वाला नहीं था, वो हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम थे जो तेरी सखावत का तुझे इनाम देने के लिए आए थे। माया सारी कीमत ले जाएगी, अल्लाह ताला ने तुझे तोहफा भेजा। जब आला किरदार लोग मौजूद होगा, माएँ आला किरदार हो तो बच्चे भी आला किरदार, अगर माँ पढ़ी लिखी नहीं है आला किरदार नहीं तो इसमें बच्चे को कुछ क्या किया उन्होंने सही से कमाने में गुजार दिया, कुछ दो चार सदी थी कि उसको भी पढ़ाए होते आज उसकी भी जिंदगी संभली होती और आगे से बच्चों की भी संभली। हमेशा माशरे में वही लोग कामयाब होते हैं जिनका माशरा पढ़े लिखे लोगों से मुस्लिम होता है और वो पढ़ा लिखा गाँव पासको का नहीं होना चाहिए। हम क्या समझते हैं या आप क्या समझते हैं, ये जो हमारे बड़े बड़े मिनिस्टर हैं ये पढ़े लिखे नहीं, पढ़े लिखे लेकिन क्या पढ़े लिखे, इनके माँ बाप ने इनके पैदा होते साथ ही सही स्कूलों में इनको दाखिल करवा। अब वो जो कारी पूछी वाला है
उसको कुरह का नहीं आता, तो इसकी क्या वजह है? इसलिए कि उसके माँ बाप ने कभी उसको दीन वाले पासे दीन की तरफ डाला ही नहीं था। उसको तो डाला था कि तूने यूरोपीय माहौल सीखना। उसको क्या पता कुरान किस चीज का था, उसको क्या पता नमाज किस चीज का था। उसने तो ईसाइयों के साथ परवरिश पाई, उसने तो डिस्कोरियों के साथ परवरिश पाई। अगर उसकी माँ दीनदार होती उसको किसी अच्छे स्कूल में दाखिल करवाती जिसमें दीन सिखाया जाता, तो वो कभी वहां पर बैठकर सेनेट में बैठकर लोगों की मजलिस में बैठ के ये ना कहता कि डिसिप्लिन हो गया। उसको पता होता कुल मतलब नाम किस चीज का। बच्चे छोटे को पूछो, छोटे से बच्चे को हमारे घर